अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ वकास अज़ीम और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल वकास अज़ीम रिपोर्टर के नाम से। आप इसे यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं। सब्सक्राइब करें, लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर करें। वीडियो से मुताल्लिक़ अपना फ़ीडबैक लाजमी दें। दोस्तों, आज के व्लॉग में हम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सियासत के ऊपर बात करेंगे, क्योंकि आप पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने जो है ऐसा महसूस होता है कि सिंध कार्ड का इस्तेमाल करना शुरू कर दिया है और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने पानी के तनाज़े के ऊपर अपनी नई सियासी इनिंग्स का आगाज़ कर दिया है। क्योंकि आज सिंध असम्बली में एक करारदाद मंजूर की गई है और इस करारदाद में पंजाब में 6 नई नहरें निकालने का जो मंसूबा है उसकी मुखालफत की गई है। वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह ने ये करारदाद सिंध असम्बली में पेश की, जिसे मुत्तफ़िक़ा तौर पर मंजूर किया गया और इस करारदाद में ये मुतालबा किया गया है कि वफाकी हुकूमत दरियाए सिंध से ये जो 6 नई नहरें निकाल कर चोलिस्तान के वसी रकबे को सैराब करने चाहती है और वहाँ पर एक कारपोरेट फार्मिंग और एग्रीकल्चर का बहुत बड़ा मंसूबा लेकर जा रही है। उससे जो सूबा सिंध का पानी है उसके ऊपर एक बहुत बड़ा कट लगेगा। तो सिंध असम्बली ने इस करारदाद की मंजूरी से ये एक पैगाम दे दिया गया है वफाकी हुकूमत को कि आप इस मंसूबे से बाज रहें। इस तरह का जो मुतनाज़ा मंसूबा है जिसमें सूबा सिंध के पानी का शेयर सूबा पंजाब को देने का ख़दशा है, तो इससे एक किस्म का एक अलर्ट सूबा सिंध की जानिब से जारी किया गया है। क्योंकि पिछले हफ्ते के दौरान जब सदर आसिफ अली ज़रदारी ने यहाँ पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास में ख़िताब किया था, तो उसमें सदर आसिफ अली ज़रदारी ने सबसे पहले इस वफाकी हुकूमत के फ़ैसले की मुखालफत की थी और खुल्लम खुला पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास के दौरान खड़े होकर ये कहा था कि ये जो 6 नई नहरें बनाने का मंसूबा है इसकी किसी भी तरह पर हिमायत नहीं की जा सकती। अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है बज़ाहिर चूँकि वफाकी हुकूमत का हिस्सा है, मुस्लिम लीग नून की तमाम तर जो इस वक्त सियासत है उसको सपोर्ट कर रही है और मुस्लिम लीग नून की हुकूमत को सपोर्ट कर रही है कौमी असम्बली के अंदर और फिर पंजाब असम्बली के अंदर भी। लेकिन ये जो अब नई सियासत का आगाज़ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी करने जा रही है, इसमें भी ऐसा महसूस होता है कि सही तरह से जिस जगह पर जिस फोरम पर पानी के मसले को उठाना चाहिए वहाँ पर नहीं उठाया जा रहा। क्योंकि ये जो 6 नई नहरें निकालने का मंसूबा है ये शहबाज शरीफ ने शुरू नहीं किया, बल्कि ये SIFC की जानिब से शुरू किया गया है। SIFC जो है ये एक सिविल और मिलिट्री ब्यूरोक्रेसी का बहुत आला सतही किस्म का फ़ोरम है। तो SIFC के फ़ोरम के ऊपर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने अभी तक इस पानी के मामले को, जो कि इस वक्त मुतनाज़ा होता जा रहा है और हर रोज़ इसमें शिद्दत आती जा रही है, इस पानी के मसले को SIFC में अभी तक लेकर नहीं गई। क्योंकि जब तक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इसको मुताल्लिका फ़ोरम के ऊपर नहीं उठाएगी उस वक्त तक ये मामला हल होता हुआ नज़र नहीं आ रहा। और बज़ाहिर ऐसा लगता है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सिर्फ सियासत करना चाह रही है, क्योंकि 6 जो नई नहरों का मंसूबा है वो काफ़ी आगे तक बढ़ चुका है। ये नई नहरें जो हैं ये तामीर हो रही हैं और गुज़िश्ता कई सालों से तामीर हो रही हैं। और आज नाज़रीन यहाँ पार्लियामेंट के अंदर जब सेनेट की प्लानिंग कमेटी का इजलास हुआ है तो उसमें भी इस बारे में ब्रीफिंग दी गई है और ब्रीफिंग ये दी गई है कि चूँकि ये जो 6 नई नहरें हैं ये दरियाए जेहलम से निकाली जा रही है, दरियाए सिंध से इसका कोई ताल्लुक़ नहीं है। और जो चोलिस्तान के अनाल है ये भी जो है सूबा पंजाब अपने फंडिंग से इसकी तामीर कर रहा है और इसका इफ्तिताह भी बाकायदा तौर पर हो चुका है। तो ऐसा महसूस होता है कि अब जो ये जो मंसूबा है काफ़ी हद तक आगे बढ़ चुका है। और जब काफ़ी हद तक आगे बढ़ चुका है तो चोलिस्तान में से ऐसी वीडियोस भी आ रही हैं जहाँ पर ये कारपोरेट फार्मिंग हो रही है और जो बंजर ज़मीनें थी पहले वो बंजर ज़मीनें आबाद दिखाई दे रही हैं, वहाँ पर फसलें जो हैं वो लहरा रही हैं। लेकिन सिंध के अंदर भी एक लावा पकड़ा है और उस लावे में अब सिंध की आवाम जो है वो एहतजाज करते हुए दिखाई दे रहे हैं। लेकिन सिंध की जो हुकूमत है वो अब ये समझती है कि सिंध के अवाम के साथ खड़ा होना चाहिए और इस मसले के ऊपर अपनी सियासत को आगे बढ़ाना चाहिए। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने आज ये वाज़ेह तौर पर ऐलान कर दिया है कि 6 नई नहरों का जो मंसूबा है
اس میں وہ عوام کے ساتھ جا کر احتجاج کرے گی۔ اب احتجاج ہو جائے گا، لیکن اس احتجاج کا کیا فائدہ ہوگا؟ اس احتجاج کا بھی بظاہر کسی قسم کا کوئی فائدہ ہوتا ہوا دکھائی نہیں دے رہا، کیونکہ یہ جو گرین انیشیٹو کا پروجیکٹ ہے، گرین انیشیٹو، یہ منصوبہ بہت آگے تک چلا گیا ہے۔ کارپوریٹ فارمنگ پاکستان میں، پاکستان کی جو ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے، پاکستان کی فوج ہے، اس کی سپورٹ سے یہ گرین انیشیٹو منصوبہ بہت آگے تک چلا گیا ہے۔ اب اس کو رول بیک کرنا جو ہے وہ کافی مشکل دکھائی دے رہا ہے۔ اگرچہ پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ 6 نئی نہروں کے منصوبے کے اوپر بھی اپنے تحفظات کا اظہار کر رہی ہے، اور پاکستان کی معاشی صورتحال کے اوپر بھی اپنے تحفظات کا اظہار کرتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے، لیکن ساتھ ہی ساتھ پاکستان پیپلز پارٹی حکومت جو نون لیگ کی ہے اس کو مکمل سپورٹ بھی کر رہی ہے، کیونکہ ایوان میں جتنی قانون سازی ہوتی ہے پاکستان پیپلز پارٹی اس کو سپورٹ کرتی ہے۔ معیشت سے متعلق جو دونوں کمیٹیاں ہیں وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے پاس ہیں۔ قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹی خزانہ کی چیئرمین شپ سید نوید قمر کے پاس ہے، اور سینٹ کی جو قائمہ کمیٹی خزانہ ہے اس کی چیئرمین شپ سینیٹر سلیم مانوی والا کے پاس ہے۔ اب تمام جو حکومت کے بل ہوتے ہیں وہ ان دونوں کمیٹیوں سے منظور ہو جاتے ہیں، جب تک کہ اگرچہ اس میں ہو سکتا ہے نون لیگ کو کسی جگہ پر سپورٹ کی ضرورت نہ بھی ہو، لیکن ایسا دکھائی دیتا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی بڑھ چڑھ کر اس قانون سازی میں حصہ لیتی ہے اور قوانین کو منظور کراتی ہے۔ تو پاکستان پیپلز پارٹی کی یہ سیاست ہے، اس طرح کی سیاست اب وہ کرنا چاہ رہی ہے جس میں وہ عوام کے ساتھ بھی کھڑا ہونا چاہتی ہے، اور پھر جو مقتدرہ ہے، ارباب اختیار ہیں، جن کے پاس اختیار ہے، جن کی حکومت ہے، جنہوں نے یہ حکومت بنائی ہے، ان کے ساتھ بھی کھڑا ہونا چاہتی ہے، کیونکہ یہی صدر مملکت آصف علی زرداری کی پالیسی رہی ہے کہ مفاہمت کی پالیسی کے ساتھ، مصالحت کی پالیسی کے ساتھ معاملات کو آگے بڑھایا جائے۔ لیکن چونکہ اس وقت حالات معیشت کے بھی کافی خراب دکھائی دے رہے ہیں، اور آج چونکہ قومی اسمبلی کے اجلاس میں محمود خانہ چکزئی نے نئے الیکشن کی بھی بات کر دی ہے، اور یہ تجویز دی ہے محمود خانہ چکزئی نے کہ 3-4 مہینے کے لیے ایک نیا الیکشن کمیشن بنایا جائے۔ الیکشن کمیشن نیا جب تک نہیں آئے گا اس وقت تک پاکستان میں صاف شفاف الیکشن نہیں ہوں گے۔ تو محمود خانہ چکزئی نے یہ تجویز دے دی ہے کہ ایک کمیشن بنایا جائے، الیکشن کمیشن، جو کہ 3-4 مہینے کے لیے ہو، اور وہ 3-4 مہینے کے اندر نئے الیکشن کرائے، تاکہ یہ جو ساری اس وقت فضا گدلی ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے، فضا آلودہ ہو چکی ہے، پاکستان کی سیاست آلودہ ہو چکی ہے، اس سیاست کو دور کیا جائے، اس سیاست کو ختم کیا جائے، اور پھر ایک جب تک سیاسی استحکام نہیں آئے گا اس وقت تک پاکستان کی معیشت میں بھی استحکام نہیں آئے گا، کیونکہ IMF کے ساتھ جو مذاکرات ہیں وہ بھی کسی صورت آگے بڑھتے ہوئے نہیں دکھائی دے رہے۔ بہت ساری چیزیں IMF نے پاکستان کی ماننے سے انکار کر دیا ہے، اگرچہ حکومت جو ہے وہ بار بار یہ کہتی رہی ہے کہ ہم IMF کو سمجھانے کی کوشش کر رہے ہیں، IMF سے ریلیف لینے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن یہ سب فرضی کہانیاں تھیں۔ کسی قسم کا IMF سے کوئی ریلیف نہیں مل رہا، نہ تو پراپرٹی سیکٹر کو ریلیف مل رہا ہے، نہ تنخواہ دار طبقے کو ریلیف مل رہا ہے، نہ دکانداروں کو ریلیف مل رہا ہے، اور نہ ہی پاکستان کے کاشتکاروں کو اور کسانوں کو اس IMF پروگرام کے تحت کوئی ریلیف ملنے کی امید ہے۔ آج کے لیے اتنا، اس ویڈیو کو آپ کمنٹ سیکشن میں جا کر لائک کر سکتے ہیں اور اپنی رائے کا بھی اظہار کر سکتے ہیں۔ بہت بہت شکریہ۔